अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ आपकी होस्ट इरफान। खुश आमदीद है आपका अपने चैनल टुडे हॉरोस्कोप उर्दू पे। अगर आप बुध सरतान से ताल्लुक़ रखते हैं तो 26 से 30 जून के दरमियान आने वाले ये दिन आपकी ज़िंदगी में जज्बात, फैसलों और किस्मत के कुछ अहम इशारे लेकर आ सकते हैं। कायनात इस वक्त आपके इर्द गिर्द ऐसी तवानाइयाँ पैदा कर रही है जो आपके दिल, आपके रिश्तों और आपके मुस्तकबिल से जुड़े कुछ अहम मामलात को मुतासिर कर सकती है। कुछ लोगों के लिए ये वक्त पुरानी यादों से निकल कर नए आगाज़ की तरफ जाने का हो सकता है, जबकि कुछ अफराद अपनी ज़िंदगी में जज्बाती और अमली दोनों तरह की तब्दीलियाँ महसूस कर सकती हैं। क्या कोई ऐसा राज है जो अब सामने आने वाला है? क्या कोई ऐसा मौका है जो आपकी किस्मत को बदल सकता है? और क्या आपके दिल की कोई पुरानी ख्वाहिश अब हकीकत बनने के करीब है? बुल्द सरतान अफराद अपनी हसास तबीयत, जज्बाती गहराई और ख़ानदान से मजबूत लगाव के लिए जाने जाते हैं। आप वो लोग हैं जो दूसरों की तकलीफ को भी अपना समझ लेते हैं, लेकिन आने वाले ये चंद दिन आपसे तकाजा कर सकते हैं कि आप अपने जज्बात और हकीकत के दरमियान तवाज़ुन कायम रहिए। आप सबको दिल की गहराइयों से खुशामदीद है टुडे हॉरोस्कोप उर्दू में, जहां हम रोजाना आपके लिए सितारों के राज, सियारों की पोजीशन, मोहब्बत, करियर, माली मामलात और आपके बुर्ज की मुकम्मल वीडियो लेकर आते हैं। अगर आप अभी तक हमारे चैनल का हिस्सा नहीं बने तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आप अपने आने वाली हर बुर्ज की नई अपडेट सबसे पहले हासिल कर सकें। तो आइए जानते हैं कि 30 से 26 जून के दरमियान बुध सरतान अफराद के लिए सितारे क्या खास पैगाम लेकर आ रहे हैं। 26 से 30 जून के दौरान बुध सरतान अफराद के लिए सियारों की पोजीशन काफी हसास, जज्बाती और अंदरूनी तब्दीलियों की तरफ इशारा कर रही है। इस वक्त चांद की तवानाई आपके हाकिम सियारे के तौर पर आपकी फीलिंग्स, मूड और फैसलों पर गहरा असर डाल सकती है, जिसकी वजह से आप खुद को कभी बहुत मजबूत और कभी बहुत जज्बाती महसूस कर सकते हैं। सूरज की मौजूदा पोजीशन आपकी तवज्जो जिंदगी इनके मामलात की तरफ ले जा सकती है, जब आपकी ज़ाती पहचान और मुस्तकबिल की सिमत से जुड़े हुए हैं। आपके अंदर यह एहसास बढ़ सकता है कि अब वक्त आ गया है कि आप अपने लिए वाज़िया फैसले करें और दूसरों की तवक्कात से हटकर अपनी और राय मुंतखब करें। मरकरी की तवानाई आपकी सोच और कम्युनिकेशन को मुतासिर कर सकती है। इस दौरान आपके साथ साथ छोटी छोटी कुछ नई मालूमात, पुरानी बातों की वजाहत या ऐसे पैगाम आ सकते हैं जो आपके लिए किसी अहम फैसले का बाइस बने, लेकिन ज़रूरी है कि आप हर बात को जज्बात की बजाय हकीकत के साथ समझने की कोशिश करें। ज़ाहरा की पोजीशन आपके रिश्तों और ताल्लुकात में नरमी और जज्बाती कशिश बढ़ा सकती है, लेकिन साथ ही ये भी मुमकिन है कि आप किसी पुरानी याद या किसी जज्बाती कनेक्शन के बारे में ज़्यादा हसास हो जाएं। मरीज की तवानाई आपके अंदर छिपी हुई थकन या दबाव को सामने ला सकती है, जिसकी वजह से आप बाज़ औक़ात जल्दी रद्द-ए-अमल देने के मूड में आ सकती है। इस वक्त आपके लिए बेहतरीन मशवरा यही होगा कि आप सब्र और खामोशी के साथ चीज़ों को समझने की कोशिश करें। मजमूई तौर पर 26 से 30 जून का ये वक्त बुध सरतान अफराद के लिए जज्बात, सोच और अंदरूनी तवाज़ुन का दौर है। अगर आप अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल करके अमली फैसले करें तो यही सियारों की पोजीशन आपके लिए बेहतरी और वजाहत का बाइस भी बन सकती है। 26 से 30 जून के दौरान बुध सरतान अफराद के लिए करियर, मनी और फाइनेंशियल मामलात में आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी के इशारे नजर आ सकते हैं, लेकिन इस वक्त सबसे अहम चीज आपकी समझदारी और जज्बात पर कंट्रोल है। करियर के मैदान में आपको कुछ नए मौके, जिम्मेदारियां मिल सकती हैं, खासकर वो काम जो आपकी मेहनत और लगन को साथ सामने लाते हैं। अगर आप पहले से किसी जॉब या प्रोजेक्ट या किसी चीज़ पर काम कर रहे हैं तो इसमें आपकी कारकर्दगी को नोटिस किया जा सकता है। किसी सेंटर की तरफ से आपको सपोर्ट या रहनुमाई मिलने का इम्कान भी मौजूद है। अलबत्ता आपको फैसले में जल्दबाजी से बचना होगा, क्योंकि इस वक्त छोटी गलती भी बड़ा असर डाल सकती है। माली मामलात के हवाले से ये वक्त मोहतात रहने का है। आमदनी के कुछ नए रास्ते खुल सकते हैं या किसी पुराने काम से फ़ायदा हासिल हो सकता है, लेकिन साथ ही अखराजात बढ़ने का इम्कान भी मौजूद है। इसलिए आपको अपने बजट पर खास तवज्जो देने की ज़रूरत है। गैर ज़रूरी खरीदारी या जज्बाती फैसलों से बचना आपके लिए बेहतर होगा। फाइनेंशियल सूरत हाल मजमूई तौर पर मुस्तहकम रहने की तरफ इशारा कर रही है, लेकिन ये इस्तेहकाम इसी वक्त बरकरार रहेगा जब आप मनसूबाबंदी के साथ चलेंगे। अगर आप किसी सरमायाकारी या बड़े माली फैसले के बारे में सोच रहे हैं तो मुकम्मल तहकीक और मशवरा लेने के बाद ही कदम उठाएं। बुध सरतान अफराद के लिए ये वक्त इस बात का भी है कि वो अपनी कमाई और मुस्तकबिल के दरमियान एक मजबूत तवाज़ुन कायम करें। अगर आप सब्र और समझदारी के साथ आगे बढ़ते हैं तो आने वाले दिनों में माली बेहतरी के वादे आसार सामने आ सकते हैं। इन दिनों आपके लिए लव एंड रिलेशनशिप में जज्बाती गहरी और हसासियत काफ़ी ज़्यादा नजर आ सकती है। इस वक्त आप अपने रिश्तों को बहुत दिल से महसूस करेंगे और छोटी छोटी बातों पर भी ज़्यादा सोचने लग सकते हैं। अगर आप पहले से किसी ताल्लुक में हैं तो पार्टनर्स के साथ कभी कभी मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा हो सकती है, खासतौर पर बातचीत की कमी या जज्बात को सही तरीके से एक्सप्रेस ना करने की वजह से। लेकिन अगर आप सब्र और नरमी से बात करें तो ज़्यादातर मसाइल आसानी से हल हो सकते हैं। सिंगल बुध सरतान अफराद के लिए ये वक्त किसी पुरानी याद या किसी खास शख्स की तरफ दोबारा जज्बाती रुझान ला सकता है। हो सकता है कि कोई पुराना कनेक्शन दोबारा जहन में आए या कोई ऐसा शख्स जिससे आप
رابطہ کریں جس نے آپ کے دل پر پہلے بھی اثر چھوڑا ہو، لیکن ستارے مشورہ دے رہے ہیں کہ ہر احساس کے پیچھے فوراً فیصلہ نہ کریں بلکہ وقت دیں اور چیزوں کو واضح ہونے دیں۔ اس دوران آپ اپنے پارٹنر سے زیادہ ایموشنل سپورٹ کی توقع رکھ سکتے ہیں، اور اگر وہ آپ کی توقعات پر پورا نہ اترے تو آپ تھوڑا سا ہرٹ محسوس کر سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیے کہ زیادہ جذباتی رد عمل کبھی کبھی رشتے میں دوری بھی پیدا کر سکتے ہیں، اس لیے توازن بہت ضروری ہے۔ مجموعی طور پر وقت محبت کے رشتوں میں سمجھداری، صبر اور کلیئر کمیونیکیشن کا ہے۔ اگر آپ اپنے جذبات کو کنٹرول میں رکھ کر بات کریں تو یہ دور آپ کے لیے رشتوں کو اور بھی مضبوط بنانے کا موقع بن سکتا ہے۔ کچھ سول افراد کے لیے ٹریول اور ٹورز کے معاملات میں کچھ دلچسپ اشارے نظر آ سکتے ہیں۔ اس وقت آپ کے اندر نئی جگہیں دیکھنے، سفر کرنے یا کسی چھوٹے ٹرپ کا پلان بنانے کی خواہش بڑھ سکتی ہے۔ کچھ افراد کے لیے یہ وقت اچانک سفر یا ضروری کسی کام کی وجہ سے باہر جانے کا بھی ہو سکتا ہے۔ اگر آپ پہلے سے کسی سفر کا سوچ رہے ہیں تو یہ وقت منصوبہ بندی کے لیے بہتر ہے، لیکن جلد بازی سے بچنا ضروری ہے، خاص طور پر ٹکٹس، دستاویزات یا کسی بھی ٹریول پلان میں احتیاط رکھیں تاکہ بعد میں کوئی مسئلہ نہ آئے۔ بہت سور افراد کے لیے یہ وقت یہ پیغام دے رہا ہے کہ سفر صرف تفریح نہیں بلکہ تجربہ بھی ہوتا ہے، اس لیے ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں۔ بعض افراد کے لیے یہ سفر کام یا کیریئر سے بھی جڑا ہو سکتا ہے، جیسے کسی میٹنگ، جاب انٹرویو یا بزنس کے سلسلے میں باہر جانا ہے۔ ایسے سفر آپ کے مستقبل کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں اگر آپ اپنی تیاری مکمل رکھیں۔ اگر آپ اپنی فیملی یا دوستوں کے ساتھ سفر کا ارادہ رکھتے ہیں تو یہ وقت اچھا جذباتی سکون بھی لا سکتا ہے، لیکن تھوڑی سی غیر یقینی صورتحال یا چھوٹی رکاوٹیں بھی سامنے آ سکتی ہیں، اس لیے لچکدار رویہ رکھنا بہتر ہوگا۔ مجموعی طور پر 26 سے 30 جون کا یہ دور بہت سارے افراد کے لیے نئے تجربات، چھوٹے سفر اور سوچ میں تبدیلی کا وقت ہو سکتا ہے۔ مشکل وقت ہمیشہ عارضی ہوتا ہے، لیکن آپ کی ہمت اور صبر ہمیشہ آپ کے ساتھ رہتے ہیں۔ اگر آج راستہ مشکل ہے تو یاد رکھیں یہی راستہ کل آپ کی کامیابی کی کہانی بنے گا۔ چھوٹے چھوٹے قدم بھی بڑے خوابوں تک لے جا سکتے ہیں، بس رکنا نہیں ہے۔ زندگی میں وہی لوگ آگے بڑھتے ہیں جو ناکامی کے بعد بھی امید نہیں چھوڑتے۔ آپ کی سوچ آپ کی دنیا بدل سکتی ہے، بس اسے مثبت رکھیں، کیونکہ ہر نیا دن ایک نیا موقع ہے اپنی زندگی کو بہتر بنانے کا۔ جو چیزیں آج مشکل لگ رہی ہیں وہی کل آپ کی طاقت بن جائیں گی۔ صبر کرنے والے لوگ آخرکار وہ حاصل کر لیتے ہیں جو دوسروں کے لیے صرف خواب ہوتا ہے۔ اپنی امید کو کبھی کمزور نہ ہونے دیں، یہی آپ کی اصل طاقت ہے۔ اللہ ان کے ساتھ ہوتا ہے جو مشکل وقت میں بھی ہار نہیں مانتے۔ کچھ سرطان افراد بہت حساس، جذباتی اور دل سے سوچنے والے انسان ہوتے ہیں۔ ان کی شخصیت میں ایک خاص نرم مزاجی اور گہرائی ہوتی ہے جو انہیں دوسروں سے مختلف بناتی ہے۔ یہ لوگ ہر بات کو دل سے محسوس کرتے ہیں اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کے جذبات کو بھی بہت آسانی سے سمجھ لیتے ہیں۔ کچھ سرطان کی سب سے بڑی طاقت ان کی وفاداری اور احساس ہے۔ یہ جب کسی سے تعلق بنا لیتے ہیں تو پھر اس رشتے کو پوری سچائی، محبت اور خلوص کے ساتھ نبھاتے ہیں۔ خاندان اور گھر ان کی زندگی کا سب سے اہم حصہ ہوتا ہے اور یہ اپنے پیاروں کی خوشی کے لیے بہت کچھ کرنے کے تیار ہوتے ہیں۔ یہ لوگ باہر سے نرم نظر آتے ہیں لیکن اندر سے بہت مضبوط ہوتے ہیں۔ ان کا دل اگرچہ جلدی ہرٹ ہو جاتا ہے لیکن وہ ہر مشکل سے نکلنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں۔ بہت سرطان افراد اکثر اپنے جذبات کو ظاہر نہیں کرتے لیکن اندر سے وہ بہت گہرائی سے سوچنے والے ہوتے ہیں۔ محبت کے معاملے میں یہ لوگ بہت جذباتی اور مخلص ہوتے ہیں۔ یہ دل سے محبت کرتے ہیں اور بدلے میں بھی سے خلوص کی توقع رکھتے ہیں۔ اگر انہیں اعتماد مل جائے تو یہ اپنے پارٹنر کے لیے بہت کیئرنگ اور پروٹیکٹیو ہو جاتے ہیں۔ کچھ سرطان افراد میں ایک خاص انٹیویشن ہوتی ہے، یعنی یہ لوگ اکثر بغیر کہے چیزوں کو محسوس کر لیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہ اکثر لوگوں کے موڈ اور انٹینشنز کو آسانی سے سمجھ لیتے ہیں۔ ان کی ایک کمزوری یہ ہے کہ یہ کبھی کبھی زیادہ ایموشنل ہو جاتے ہیں اور پرانی باتوں کو دل سے لگا لیتے ہیں، لیکن وقت کے ساتھ یہ سیکھ لیتے ہیں کہ کب چھوڑنا ہے اور کب آگے بڑھنا ہے۔ یہ لوگ امیجنیشن، کریٹیوٹی اور میموری میں بھی بہت اسٹرانگ ہوتے ہیں۔ اکثر انہیں وہ باتیں بھی یاد رہتی ہیں جو دوسرے لوگ بھول جاتے ہیں۔ کچھ سرطان کی اصل شخصیت ایک جملے میں، کچھ سرطان وہ دل رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں جو جذبات میں جیتے ہیں، محبت میں وفادار ہوتے ہیں اور اپنے پیاروں کے لیے خاموشی سے سب کچھ برداشت کر لیتے ہیں۔ اگر آپ یہاں تک ہماری ویڈیو کے ساتھ ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ستاروں کے اشاروں کو سمجھنے کی کوشش کی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے مددگار، واضح اور رہنمائی دینے والی رہی ہوگی۔ یاد رکھیے ستارے صرف راستہ دکھاتے ہیں لیکن اصل فیصلہ آپ کی سوچ، آپ کی ہمت اور آپ کے عمل سے بنتے ہیں۔ اگر آپ مثبت رہیں، صبر کریں اور اپنی محنت جاری رکھیں تو کائنات بھی آپ کے حق میں بہتر راستے کھول سکتی ہے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے برج کا نام کامنٹ میں ضرور لکھیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی فائدہ اٹھا سکیں۔ اور اگر آپ روزانہ اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ٹوڈے ہاراسکوپ اردو کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکن کو آن کریں۔ ہم پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو، اشاروں اور ستاروں کے نئے رازوں کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رہیں، خوش رہیں، مثبت رہیں اور مجھے دیجیے اجازت۔ میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستاروں کی دنیا میں روشنی کرنے کے۔ اللہ حافظ۔